इस वक्त सलमान अकरम राजा साहब मखसूस नशिस्तों केस से निकल रहे हैं। सलमान अकरम राजा साहब आज बड़े खुश नज़र आ रहे हैं, बड़े स्माइली फेस के साथ बाहर निकल रहे हैं, कोई अच्छी खबर है लगता है? नहीं, मैं ऐसा नहीं कुछ कहता। देखिए, कानून आइन की बात जब भी की जाए तो मैं समझता हूँ उससे एक दिली मुसरत होती है। मैं समझता हूँ जो कुछ किया 8 जज साहिबान ने, जो इलेक्शन पे हमला हुआ था 8 फरवरी 2024 को, और उसके बाद जो कुछ हुआ उसके हवाले से जो फ़ैसला लिखा गया है, बहुत सी गलतफहमी पैदा की गई उस फैसले के हवाले से कि 8 मेंबर जज साहिबान ने कोई आइन में दी गई किसी हदबंदी को तोड़ दिया। 3 दिन का वक्त था, 15 दिन दे दिए। तो आज वो सब वजाहत हुई कि उन 8 जज साहिबान ने हरगिज़ ये नहीं कहा कि आप लोग अब ज्वाइन करें PTI। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि आपका स्टेटस क्या था 8 फरवरी को, वो बयान कर दे। और आज जस्टिस हसन अज़हर रिजवी साहब ने ये पूछा, कहा कि कभी हुआ है पाकिस्तान की तारीख़ में कि 80 लोग जिनको इलेक्शन कमीशन इंडिपेंडेंट करार दे, वो कहे कि आज़ाद थे, वो एक ही पार्टी ज्वाइन कर लें एक ही दिन? कभी ऐसा हुआ है? मैंने कहा बिल्कुल नहीं हुआ। और आपने इसीलिए इस अमर को माना कि ये एक ऐसा फैक्ट है जो रेलेवेंट फैक्ट था हकीकत तक पहुंचने के लिए, कि हकीकत क्या थी। क्या ये लोग वाक़तन आज़ाद उम्मीदवार थे या ये PTI के उम्मीदवार थे जिनको गैर आइनी गैर कानूनी तौर पर इलेक्शन कमीशन ने आज़ाद करार दिया था। तो अदालत ने सिर्फ मौका दिया उन उम्मीदवारों को जिनको गलत आज़ाद करार दिया गया था कि वो 15 दिन में अपना एफिडेविट फ़ाइल करें। तो किसी कानूनी हद की, किसी आइनी हद की खिलाफ वर्जी नहीं हुई थी। तो मैं समझता हूँ ये बात आज वाज़े हो गई। और ये बात भी वाज़े हो गई कि जो SIC को ज्वाइन किया गया था उन 2 दिनों में, 8 फरवरी के बाद, लेकिन 11 फरवरी तक का सिर्फ वक्त था कि आपने फ़ैसला करना था कि क्या किया जाए। बाप पार्टी की मिसाल हमारे सामने मौजूद थी, उसकी बुनियाद पे हमने SIC को ज्वाइन किया, क्योंकि इलेक्शन कमीशन पहले 2018 में कह चुका था कि अगर आप किसी ऐसी पार्टी को ज्वाइन करते हैं, इंडिपेंडेंट आज़ाद उम्मीदवार जिसके पास कोई सीट नहीं है पार्लियामान में, तो उस पार्टी को भी पार्लिमानी पार्टी तस्वुर किया जाएगा और उसको मखसूस नशस्तें दी जाएंगी। तो यही हमने किया 2024 में। इलेक्शन कमीशन ने अपना बदल दिया अपना फ़ैसला, उन्होंने कहा नहीं 2018 में हमसे गलती हुई थी, आपको हम कोई सीट नहीं देंगे। तो 8 मेंबर जज साहिबान ने, और बल्कि 2 मेंबर जो जस्टिस मंदुखेल साहब हैं और उस वक्त जो जस्टिस काजी फायज़ ईसा थे, उन्होंने भी माना। फ़र्क सिर्फ ये हुआ कि उन्होंने एक कम नंबर को माना कि इनको PTI तस्वुर किया जाए। 8 जज साहिबान ने 80 के 80 को, जिन्होंने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया था, माना कि जो इन्होंने एफिडेविट दिया और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया, ये एक तरह से कोर्शन थी, ये एक जबर के तहत ये सब कुछ हुआ। इसलिए इसकी कोई आइनी कानूनी वक़्त नहीं है, इनको PTI ही तस्वुर किया जाए। और सिर्फ इतना हमने कहा 8 जज साहिबान ने कि आप एक एफिडेविट दे दीजिए कि 8 फरवरी को आप PTI ही के उम्मीदवार थे, लिहाजा आपको कोई PTI ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, आप PTI थे, सिर्फ आप अब इकरार कीजिए और PTI उसको मान लेती है तो ठीक है, आपको PTI तस्वुर किया जाएगा और इस तादाद को मखसूस नशस्तें जो हैं प्रोपोर्शनल जो रिप्रेजेंटेशन का उसूल है, मुतनासिब नुमाइंदगी का, उसकी बुनियाद पर दी जाएंगी। तो ये सारी बात आज अदालत के सामने रखी, जो एक धुंध थी, वाक़याती धुंध थी, उस धुंध को आज मैंने कोशिश की कि साफ़ किया जाए। अब कल कानून की, खालिस्तन कानून की बात होगी, क्योंकि मैं समझता हूँ जो वाक़यात थे वो बड़ी हद तक अदालत के सामने अब वाज़े हो गए हैं। तो कल देखते हैं। तो खुशी तो यही है, जब भी एक वकील अदालत के सामने पेश हो और आइन कानून की बात करे तो हमारा पेशा है, हम यही काम करते हैं। मैंने उनको सन 88 के एक फ़ैसले का हवाला दिया जिसमें मैं वालिद साहब को असिस्ट कर रहा था। 37 साल पुरानी बात है, लेकिन कल की बात लगती है। उस वक्त ये इमारत भी नहीं थी, हम पिंडी में एक मिल के रेस्ट हाउस में अदालत लगा करती थी। तो हमने एक लंबा सफ़र तय किया है आइनी कानूनी जंग का, सियासी जंग का। हम ये जंग लड़ते रहेंगे और जिस दिन भी हमें मौका मिलेगा हक बात करने का, आइन और कानून का जिक्र करने का, तो हमारे चेहरों पर मुसरत होगी। फैसल सिद्दीक साहब ने कल जो है अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए थे, आज आपने दलाइल दिए हैं, तो आपको मज़ीद कितना टाइम लगेगा? लूँगा। देखिए, बात जो है वो इतनी है, ये रिव्यू जुरिस्डिक्शन है। रिव्यू जुरिस्डिक्शन में क्या किया जा सकता है वो कल मैं अदालत के सामने रखूँगा। ये कोई नए सिरे से केस ने बहस नहीं होना। जो 8 जज साहिबान कर बैठे हैं, जो 2 जज साहिबान फैसला कर बैठे हैं, अगर तो आज ये बेंच ये कहता है 13 जज साहिबान कि ये बिल्कुल आइन और कानून के ख़िलाफ़ बगावत थी, तो फिर उसको वो रद्द कर सकते हैं। और मैंने अर्ज़ किया कि इस बेंच पे तो एक इजाफ़ी ज़िम्मेदारी है कि 26वीं तरमीम के बाद ये एक बहुत ही मखसूस किस्म का रिव्यू है जिसमें उन 8 जज
جج صاحبان میں سے 4 کو خارج کر دیا گیا ہے. جسٹس منیب اختر یہاں نہیں ہیں, جسٹس منصور علی شاہ یہاں نہیں ہیں, جسٹس اطہر من اللہ یہاں نہیں ہیں, اور بھی ایک جج صاحب نہیں ہیں. ان کا حق تھا کہ وہ یہاں موجود ہوتے اور بتاتے باقی 2 جج صاحبان کو اور کہ کیوں انہوں نے وہ فیصلہ کیا جو انہوں نے کیا. ان کو خارج کر کے جب ریویو کرایا جا رہا ہے اس فیصلے کا, تو جن جج صاحبان کے ذمے یہ ذمہ داری آئی ہے ان پہ ایک بڑا بوجھ ہے. آپ نے کہا کہ کل آپ اپنے دلائل مکمل کر لیں گے, تو اس کے بعد کی کیا امید ہے, کتنے دن تک یہ کیس وائنڈ اپ ہو چکا ہے, فیصلہ آ سکتا ہے؟ پھر ان کی طرف سے ریبٹل آنا ہے, تو میرا خیال ہے عدالت کی منشا تو یہی لگ رہی ہے کہ آنے والے ہفتے میں, انہوں نے کہا ہم جمعے کے دن بھی سنیں گے, تو دیکھتے ہیں. اچھا سر, الیکشن کے اندر جو زیادتیاں ہوئی ہیں اور اس کے علاوہ بلہ چھینا گیا, اس پر آپ بڑا زور دیتے رہے ہیں, لیکن آپ کی جو توجہ تھی وہ دوسری طرف ڈائیورٹ کرواتے رہے ہیں. کوئی بات نہیں, عدالت میں سوال جواب ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ جو امریکہ میں احتجاج کے حوالے سے پی ٹی آئی نے نہ اس کو آفیشیلی طور پر نہ آن کیا ہے نہ ڈس آن کیا ہے, سر آج کی میٹنگ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آج بڑی ملاقات ہو رہی ہے آرمی چیف صاحب. میرے علم میں نہیں ہے جی, میرے علم میں ابھی نہیں ہے, میں تو اسی مقدمے میں ڈوبا ہوا ہوں. میں آج کل نہ ٹی وی دیکھ رہا ہوں نہ اخبار پڑھ رہا ہوں. ملاقات سر 2 بجے ہو رہی ہے آرمی چیف میرے علم میں کچھ بھی نہیں. آپ بتا رہے عمران خان ہیں, ڈسکس ہو سکتے ہیں اس میں؟ مجھے نہیں پتا کیا ہوگا جی اس ملاقات میں. آپ مقدمے کی بات کریں, میں آج سر آج جب آپ دلائل دے رہے تھے بہت زیادہ آپ کو ٹوکا جا رہا تھا. کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں, یہ ہوتا ہے عدالت میں, ہم سہ لیتے ہیں. یہ فرسٹ ٹائم ہوا ہے یا پہلے نہیں, ہمیشہ ہوتا ہے. ماضی کے اندر ملاقات ہے سر, میں نہیں جانتا اس بارے میں کچھ بھی جی, میں وہی مقدمہ کر کے باہر نکلا ہوں, میرے علم میں نہیں ہے. شکریہ. 2 ہفتے کے لیے خان صاحب نے تحریک کو ڈیلے کیا ہے جب تک ایران اور اسرائیل کی جنگ لگی ہوئی ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ جو خان صاحب کا حکم ہوگا اسی پہ عمل ہوگا, تو ٹھیک ہے, خان صاحب کا جو بھی فیصلہ ہے انشاءاللہ. جی. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ سلمان اکرم صاحب لاسٹلی بتائیے کہ خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے کیا لگ رہا ہے, کیا کیونکہ بہت سے رہنما کہہ رہے ہیں 2025 میں رہائی ہو جائے گی, گراؤنڈ ریئلٹی کو دیکھ کر آپ کو کیا لگتا ہے؟ یہ دیکھیں, ہم اپنی جدوجہد کریں گے, ہم اپنی بات کریں گے, ہم واقعات کا سامنا کریں گے, ہم لڑتے رہیں گے. میں کوئی آپ کو نہ پیش گوئی کر سکتا ہوں, نہ میں کوئی چہمہ گوئی کروں گا. میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ ہم فراست سے, بہادری سے حق بات کریں گے, ہم سامنا کریں گے ہر مشکل کا. اور یہ تاریخ کا ایک دور ہے جو ہم سب سے, ہر پاکستانی سے تقاضا کرتا ہے کہ وہ سچ کے لیے, آئین کے لیے, اپنی خودداری کے لیے, عزت نفس کے لیے, چار دیواری کے لیے جد و جہد کرے. مذاکرات کے لیے ایک بار پھر سے کیا آپ لوگ تیار ہیں ایز اے پی ٹی آئی؟ خان صاحب فیصلہ کریں گے. گفتگو جو ہے وہ کسی وقت بھی ہو سکتی ہے, لیکن اس وقت مجھے ماحول نظر نہیں آتا. بہت شکریہ. ماحول نہ نظر آنے کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ یہ تو رویہ ہے جی, کن سیاستدانوں کا رویے کی بات کریں؟ دیکھیے, جو رویہ حکومت کا ہے یا جو رویہ مقتدرہ کا ہے, وہ تو اس رویے پہ منحصر ہوگا کہ کیا بات ہوتی ہے, نہیں ہوتی. ہم آئین اور قانون کی جانب بڑھتے ہیں, نہیں بڑھتے, ہم نے اور تو کوئی بات نہیں کرنی. آپ لوگ لچک کا مظاہرہ شو کرنے کے لیے تیار ہیں؟ ہم نے تو اتنا ہی کہا ہے نا ہمیشہ کہ ہم آئین اور قانون کی بات کریں گے اور آئین اور قانون کے راستے پہ پاکستان کو واپس لائیں گے. اس کے علاوہ کوئی ڈیل تو ہم نے نہیں کرنی. ہم نے یہی کہنا ہے کہ ملک میں عزت نفس ہونی چاہیے, انسانی حقوق کی پاسداری ہونی چاہیے, جمہوریت ہونی چاہیے, عدلیہ آزاد ہونی چاہیے. ہم وہ تگودو کرتے رہیں گے.